अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। आपके सामने आपकी स्क्रीन पर मौजूद है, मोबाइल स्क्रीन पर, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, द इनफॉर्मल, कैजुअल एंड रिलैक्स्ड इंटरेक्शन बिटवीन द पीपल मे बी कॉल्ड इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, इंटर मीन्स बिटवीन द टू और मोर पीपल। जैसे इंटरसिटी दो शहरों के दरमियान या दो से ज़्यादा शहरों के दरमियान, इंटरनेशनल दो या दो से ज़्यादा ममालिक के दरमियान। इसी तरीके से इंटरपर्सनल दो या दो से ज़्यादा लोगों के दरमियान। ये जो होती है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, ये ऐसी कम्युनिकेशन है जो इनफॉर्मल है, कैजुअल है और रिलैक्स्ड इंटरेक्शन है। यानी इसमें अब फॉर्मल प्रिपेयर नहीं होते और इसके लिए कोई स्पेशल प्रेपरेशन की ज़रूरत नहीं होती। Between the people may be called interpersonal communication. It is primarily face-to-face communication. ठीक है जी, between two or more people. Such an interaction gives them the opportunity to receive immediate feedback. इसी की एक टाइप है डायडिक कम्युनिकेशन। अगर ये कम्युनिकेशन, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन दो लोगों के दरमियान हो तो ऐसी कम्युनिकेशन को डायडिक कम्युनिकेशन कहा जाता है। इसकी फर्स्ट लाइन इसकी डेफिनेशन है। नेक्स्ट लाइन पे सक्सेस ऑफ इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन लाइज ऑन मैनी फैक्टर्स इन एडिशन टू द ओरल एंड नॉन वर्बल रिस्पॉन्सेज, अ पर्सनस सेल्फ बिहेवियर। अच्छा जी, ये जो सक्सेस है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में, उसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं। नंबर एक तो ये है कि उसका बिहेवियर, सेल्फ बिहेवियर, फिर सेल्फ परसेप्शन, अपने आप के बारे में अब क्या रवैया रखता है, ख़ुद के बारे में उसका क्या तजज़िया है, परसेप्शन है, यानी अपने बारे में क्या सोचता है। फिर परसेप्शन बाय अदर्स, दूसरे उसके बारे में क्या सोचते हैं। प्ले की रोल, ये सारे बड़े अहम किरदार अदा करते हैं इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के सक्सेस में। वी ऑब्जेक्टिवली और सब्जेक्टिवली कंसीडर हु वी आर। एक्चुअली बात यह है कि हम ऑब्जेक्टिवली हक़ाइक़ की बुनियाद पर एंड सब्जेक्टिवली इमोशंस की बेस पर खुद को समझ लेते हैं कि हम कौन हैं, हु वी आर, हम कौन हैं, इन दोनों की बेसिस पे। एंड दिस सेल्फ परसेप्शन इन्फ्लुएंसेस इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। और यही सेल्फ परसेप्शन जो है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन पर असरअंदाज होता है। अ पर्सन स्टेचर, इवन के एक शख्स की फ़िज़िकल अपीयरेंस, जिसमें उसका स्टेचर है यानी कद है, और कॉम्प्लेक्शन है यानी चेहरे की रंगत, और सोशल स्टेटस, ड्रेसिंग स्टाइल भी उसके इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन पर इन्फ्लुएंस करता है। ऑल्सो प्ले नोटेबल रोल इन कम्युनिकेशन सक्सेस और फॉल। इंटरव्यूइंग, और ये है जी नेक्स्ट हमारा जॉब इंटरव्यू में बी मोस्ट इंटेंस डायडिक कम्युनिकेशन। इन सच मीटिंग्स इंटरव्यूईज try to satisfy the interviewers so as to secure a respectable place and receive handsome salary in return. यानी इंटरव्यूई वो होता है जो इंटरव्यू देने वाला होता है। ऐसी मीटिंग्स में कोशिश करता है कि इंटरव्यूअर को कायल कर सके, सेटिस्फाई कर सके, ताकि वो रिस्पेक्टेबल प्लेस विन कर सके और रिसीव कर सके एक हैंडसम सैलरी रिटर्न में। इंटरव्यू के 7 पर्पसेस हैं। नंबर 1 है यूज़ पे है, नंबर 2 प्रोसीजर कैसे होगा, नंबर 3 है एग्जांपल दी हुई है। यूज़ आपके सामने लिखा है जी, सीकिंग पोजीशन। इसका प्रोसीजर है कि जब कोई शख्स पोजीशन सीख करने के लिए यानी जॉब के लिए जाता है तो कैंडिडेट स्पीक विद कंपनी रिप्रेजेंटेटिव, उनके साथ बात करता है कैंडिडेट। और एग्जांपल है रिक्रूटर्स मीट्स विद ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट्स और जॉब सीकर्स। रिक्रूटर उसको कहते हैं जो एम्प्लॉयर होता है, एम्प्लॉय रखने वाला। इन्फॉर्मिंग ऑन जॉब जब पे रख लिया जाता है तो उस वक्त ये इंटरव्यू किया जाता है, ये उसकी सेकंड पर्पस है। जॉब रिक्वायरमेंट्स आर स्टेटेड एज बेस्ड ऑन जॉब डिस्क्रिप्शन। ठीक है जी, इसका प्रोसीजर ये है, जॉब जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो बयान की जाती हैं एज बेस्ड ऑन जॉब डिस्क्रिप्शन और जॉब एक्सपीरियंस, जिसकी बुनियाद जॉब डिस्क्रिप्शन पर है, यानी उसका टाइटल क्या है, क्या काम है, या जॉब एक्सपीरियंस पर उसका प्रोसीजर होता है, यानी उसका ये चीज़ें शामिल होती हैं। एग्जांपल है सीनियर मेंबर और बॉस मीट्स विद न्यू एम्प्लॉई अर्ली इन जॉब एक्सपीरियंस।
اب ایک شخص ہے جو ابھی ابتدا میں ہے، جاب ایکسپیرینس کا سٹارٹ ہونے والا ہے، تو اس سے ملاقات کرتے ہیں اور جاب کے بارے میں بتائی جاتا ہے، انفارم کیا جاتا ہے. دس از آلسو کالڈ ڈائیڈک انٹرویوئنگ. نیکسٹ ہے جی سالونگ پرابلم. یہ بھی ایک انٹرویو ہے. فیکٹس آر کلیکٹڈ، آپشنس ریویوڈ، ڈیسیجن از میڈ. فیکٹس اکٹھے کیے جاتے ہیں، آپشن ریویو کیے جاتے ہیں اور ڈیسیجن کیا جاتا ہے. اس کی اگزامپل ہے امپلائر ٹاکس ود سکسیزفل امپلائی ہو از ابریسو. اب کوئی پرابلم ایشو آ جاتا ہے تو امپلائر جو ہے ایک کامیاب امپلائی سے ملتا ہے جو ابریسو ہے، کورس ہے، اس کو ابھی سویلائز نہیں ہے، وہ نہیں جانتا رولز اینڈ ریگولیشنز کو، اس سے پھر ملاقات کر کے سالونگ پرابلم کا انٹرویو کیا جاتا ہے. فورتھ پرپز ہے سپورٹنگ سلوشن. انفارمیشن از کلیکٹڈ اینڈ آرگیومنٹس آر پلانڈ ٹو پرسویٹ. سپورٹنگ سلوشن میں یہ ہے کہ اس کا پروسیجر کہ انفارمیشن از کلیکٹڈ، ٹھیک ہے، اینڈ آرگیومنٹس آر پلانڈ. دلائل پلان کیا جاتا ہے قائل کرنے کے لیے، کیونکہ کسی سلوشن کو سپورٹ کرنا ہے نا. اس کی ایگزامپل ہے مینیجر پرسویڈس امپلائی ہو از اپوز ٹو ریکمنڈیشن. فار ایگزامپل کسی ریکمنڈیشن پہ ایک امپلائی اپوز کر رہا ہے، مخالفت کر رہا ہے، تو اس کو مینیجر پرسویڈ کرے گا، جس کے حق میں دلائل دے گا اور وہ فیکٹس کی بیس پر ہوں گے. نیکسٹ ففتھ ہے جی کاؤنسلنگ امپلائی. یعنی امپلائی کو نصیحت کرنا، کاؤنسل کرنا، مشاورت کرنا، ایڈوائس کرنا، ڈائریکشن دینا. فیکٹس آر یوزڈ ٹو سپورٹ کنٹینشن دیٹ امپلائی نیڈس ہیلپ. فیکٹس آر یوزڈ، حقائق استعمال کیے جاتے ہیں، ٹو سپورٹ کنٹینشن، ایک پوائنٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے، دیٹ امپلائی نیڈس ہیلپ، اس پوائنٹ کو جس میں امپلائی کو ضرورت ہے ہیلپ کی. اچھا، اس کی ایگزامپل ہے جی امپلائی اکیوزڈ آف ڈرگ ابیوز آن دا جاب. فار ایگزامپل امپلائی جو ہے نا، اس کو الزام ہے اس پر کہ وہ اس نے جاب میں رہ کے یا ڈیوٹی آورز میں اس نے ڈرگ یوز کی ہے، تو از پریزنٹڈ وتھ ٹریٹمنٹ آپشن. اس کو پھر انٹرویو کیا جاتا ہے اور اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ کو ٹریٹمنٹ کی آپشن دی جاتی ہے. ایویلویٹنگ امپلائی از دی سکستھ پرپز آف این انٹرویو. جاب پرفارمنس ریویو فارم از ڈسکسڈ. جاب پرفارمنس ریویو فارم، جاب کی پرفارمنس کا ریویو کا ایک فارم ہوتا ہے سال بھر کا، وہ ڈسکس کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل سپروائزر میکس ایئرلی ریویو آف امپلائی. سپروائزر سالانہ ریویو اس کا ریویو کرتا ہے امپلائی کا، اس کی کارکردگی کا. نیکسٹ ہے جی گیدرنگ انفارمیشن. انٹرویو جو ہے انفارمیشن لینے کے لیے بھی کی جاتی ہے. ڈیٹا آر گیدرڈ آن وائی امپلائیز لیو. فار ایگزامپل کسی ادارے میں امپلائیز جو ہے نا وہ زیادہ چھوڑ کے جا رہے ہیں اس آرگنائزیشن کو، کیوں وہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو یہ پروسیجر ہے، اس کو اڈاپٹ کیا جاتا ہے. ایمفیسس از آن دا ایونٹس اینڈ ناٹ پرسنالٹیز. ایمفیسس جو دیا جاتا ہے، اسٹریس جو دیا جاتا ہے یا پرومیننس جو دی جاتی ہے ایونٹس پہ دی جاتی ہے کہ کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں، پرسنالٹیز پر نہیں کہ اس شخص نے کیوں چھوڑا. مینیجر کنڈکٹس ایگزٹ انٹرویو. ایگزٹ انٹرویو اس کو کہتے ہیں جو ایک شخص انٹرویو دیتا ہے امپلائر کو، اس کو ریزن بتاتا ہے،